पहले दिन से जब वाक़या हुआ पहलगाम का, तो पाकिस्तान ने उसको कंडेम किया। हिंदुस्तान की तरफ से इल्ज़ामात की बारिश शुरू हुई। उनके मीडिया ने एक हिस्टेरियाई कैफियत पैदा करने की कोशिश की। पाकिस्तान ने बड़े सब्र व तहम्मुल के साथ, बड़े तदब्बुर के साथ उसको रिस्पॉन्ड किया और ये ऑफ़र किया कि हम एक न्यूट्रल इन्वेस्टिगेशन ज्वाइन करके हक़ाइक़ सामने लाने के लिए हर तरह का तावन करने को तैयार हैं। बड़कों की जवाब में बड़के नहीं मारी, तदब्बुर से आगे बढ़े हैं और हक़ाइक़ कौम से भी नहीं छुपाए। ये भी होता है कि जंगों में सबसे बड़ा विक्टिम सच होता है, लेकिन सच के करीब तरीन रहे। पाकिस्तान पे हमला हुआ, उससे पहले हम अक़वाम आलम को कहते रहे कि हिंदुस्तान के इस घमंड के शिकार मुल्क को रोकिएगा, वरना इस खित्ते में अमन ख़राब हो जाएगा। हमें राइट हासिल है कि हम अपना दिफा करें। उसने अटैक कर दिया, हमारी मसाजिद पे, हमारे मासूम बच्चों पे, हमारी औरतों पे अटैक किया गया। शहादतें हुई, हमारे सिपाहियों ने, हमारे अवाम ने, हमारी बहनों ने, बच्चों ने शहादतें पाई। उसके जवाब में पाकिस्तान ने उन जगहों को, उन जहाज़ों को और उन जगहों को अटैक किया जहां से पाकिस्तान पे अटैक हुआ था। उनकी सिर्फ फौजी तनसीबात को अटैक किया, जिसके जवाब में उनके 5 तैयारे तबाह हुए, राफेल समेत। उनका और बहुत बड़ा नुकसान हुआ। उन्होंने इसको झूठ कहा, उन्होंने डिनाई किया, लेकिन पाकिस्तान ने जो तादाद बताई आज वो तादाद वही साबित हुई। और उसके अंदर जो रिपोर्टिंग हमारे मीडिया की थी, इसमें मीडिया के दोस्तों का ख़ास तौर पर शुक्रिया अदा करता हूँ। इस मुल्क के नौजवान का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने हुकूमती मिशनरी या आज़ादाना मिशनरी के साथ मिलके, सब ने मिलके हिंदुस्तान के सोशल मीडिया के जो अटैक था या मीडिया का जो अटैक था, गलत अटैक था, झूठ पे मबनी था, उसको एक्सपोज किया और उसका तमस्खर उड़ा के उनकी तमाम जो बढ़कें थी उसको मलियामेट किया है। आप सब काबिल सताइश है। उसके बाद भी पाकिस्तान ने राइट अपना सिर्फ इस्तेमाल किया अपने दिफा के लिए। हम पे ड्रोन अटैक हुए, हमने दुनिया को कहा कि हिंदुस्तान के अज़ाइम ठीक नहीं हैं, इनको रोकिए। हमने बार बार कहा कि हम इन्वेस्टिगेशन ज्वाइन करने को तैयार हैं। उन्होंने फिर पाकिस्तान पे हमला किया, उन्होंने पाकिस्तान के दिफाई इदारों को हमला किया, उन्होंने हमारे एयरफोर्स के जो इदारे थे वहाँ पे उन्होंने हमले किए। उनके मिसाइलों के जवाब में फिर हमने भी मिसाइल चलाए, फिर हमने भी अपना पूरा राइट इस्तेमाल किया और उसके जवाब में हिंदुस्तान की बाकायदा चीखें निकली। वो मीडिया के ज़रिए भी सुनाई दी, वो उनके इक़दामात के ज़रिए भी सुनाई दी और वो जाके जब उन्होंने जंग बंदी की अपीलें की तब भी सुनाई दी। इसलिए कि पाकिस्तान ने अपना भरपूर दिफा किया। यही बात हम पहले दिन से कह रहे थे कि अगर हम पे अटैक हुआ तो हमारे पास सलाहियत भी है, हमारे पास हौसला भी है, हमारे जवान भी तगड़े हैं और ऑर्गेनाइज्ड हैं। हमारा टोटल दिफाई निज़ाम दिफाई नौइयत का है। हमारे पास जो भी टेक्नोलॉजी है सारी हैं, जो भी टेक्नोलॉजी है, जो बम है, जो बंदूक है, जो चीज़ है, जो जहाज़ है, वो किसी के ख़िलाफ़ एग्रेशन के लिए नहीं है। हम दिफा के लिए बैठे हैं और अपना दिफा हमने माजी में भी किया, अब भी किया है और मुझे अपने जवानों पे फ़ख्र है। मैं उनको अपनी जमात की तरफ से, अपनी तरफ से, इस कौम की तरफ से सलाम करता हूँ। और मैं अर्ज़ कर रहा था कि ये सारी चीज़ें पाकिस्तान ने सारी दुनिया के सामने रखता गया। पाकिस्तान इखलाकी तौर पे फतह याब हुआ। और याद रखिए, अक़वाम आलम में आपका जो वक़ार है वो आपके इखलाकी कदरों के साथ है, आपकी दिफाई कदरों के साथ है। सो पाकिस्तान की सबसे बड़ी फतह यह है, यही चीज़ पाकिस्तान को आगे ले जाएगी। इस पे मैं हुकूमत वक्त को भी मुबारकबाद देता हूँ। उन्होंने भी बड़ी दानिशमंदी से मामले को हैंडल करने की कोशिश की है। कभी कभी ज़रा तल्ख बातें भी हो जाती हैं, थोड़ी बहुत ऊंच नीच भी करनी पड़ जाती है। और इस वक्त कौम जो है इसने साबित किया है कि हमारे सियासी इख्तलाफात हैं, हमारे फ़िक़ही इख्तलाफात हैं, हमारे लिसानी इख्तलाफात हैं, ये नेचुरल हैं, ये कोई अननेचुरल नहीं है।
اس کے اندر کچھ لوگ بندوق بردار ہو کے پاکستان پہ حملہ آور ہونے کی باتیں کرتے ہیں، وہ قابل قبول نہیں ہے۔ اختلاف رائے کی حد تک برداشت ہے، لیکن یہ بھی بات تاریخ شاہد ہے کہ جب کبھی پاکستان کے وقار پہ، پاکستان کی سالمیت پہ، پاکستان کے مفاد پہ حملہ ہوا ہے، ہم اپنے اختلافات بھلا کے، سیاسی ہوں، لسانی ہوں، علاقائی ہوں، فقہی ہوں، سب اختلاف بلا کے ایک ہو جاتے ہیں۔ آج ساری دنیا نے دیکھا پاکستان ایک ہو گیا۔ یہ سیاسی اختلافات موجود ہیں، رہیں گے اور رہنے چاہیے، اس لیے کہ قوم سیاسی طور پہ تقسیم ہوگی تو یہ عذابوں کا شکار نہیں ہوگی۔ وہ پاکستان کو بہتر کرنے کی پالیسیوں کا اختلاف ہو سکتا ہے، رستے کے اختلاف ہو سکتے ہیں، لیکن اگر لسانی ہوں، اگر علاقائی ہوں، اگر فقہی ہوں، اگر مذہبی ہوں، تو وہ اختلافات بڑے خوفناک اور نقصان دہ ہوتے ہیں۔ سیاسی اختلافات اگر روک دیے جائیں، ختم ہوں، تو پھر یہ نیگیٹیوٹیز پھیلتی ہیں، سو اس سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن آج جو جذبہ اس وقت قوم میں موجود ہے، میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی سیاسی جماعتوں کو بھی، میں کسی کا نام نہیں لیتا، پاکستان کی سیاسی جماعتوں کو بھی اپنے آپ پہ نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے۔ انہیں چاہیے کہ اپنی کی گئی غلطیوں کا اقرار کریں، معذرت کریں، آگے بڑھنے کے راستے پیدا کریں۔ اور میں حکومت وقت سے بھی اور اپنے اداروں سے بھی گزارش کروں گا کہ یہ وقت ہے، اس پہ اگر قوم کئی ایکتا ہو سکتی ہے کریں، اور جن لوگوں سے کوئی سہون چھوٹی موٹی غلطیاں تھوڑی ہوئی ہیں وہاں درگزر کی کیفیت اختیار کی جائے، اور اگر بہتری کا راستہ نکال کے اس حدت کو کم کر کے ہم قوم کو سیدھے راستے پہ لا سکتے ہیں۔ ہمارے دفاعی اداروں کو، ہم ساری قوم، ہمیں ان پہ فخر ہے، اور یہ ان کو ایک اور بہتر موقع ہے، اس کے اوپر حکومت وقت کو نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے۔ اور میرے ساتھیوں، میرے بھائیوں، پاکستان کی ہر جماعت نے، ہر حکومت نے اپنے تئیں پوری کوشش کی ہے، جب بھی ان کو موقع ملا، کہ وہ پاکستان کے دفاع کو مضبوط کریں، لیکن میری جماعت کا بڑا واضح کردار موجود ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو شہید اپنی جماعت بناتے ہیں، اور پھر جب ملک ٹوٹ جاتا ہے تو ملک ان کے حوالے کیا جاتا ہے۔ ایک ٹوٹا ہوا ملک ہے، ہاری ہوئی قوم ہے، تباہ شدہ دفاعی نظام ہے، اس کو وہ ایک طاقتور قوم کے طور پہ بھی کھڑا کرتے ہیں اقوام عالم میں، وہ پاکستان کے وقار کو بھی بحال کرتے ہیں، وہ اس ملک کے مزدور، کسان، عوام، عام آدمی، طالب علم، اس کو بھی بہتری کی طرف لے کے آتے ہیں، اور پاکستان کے دفاعی نظام کو ایک بہت بڑے دشمن کے سامنے ایک مضبوط دفاعی نظام، جس کے اوپر آج ہماری اساس ہے، اس کی بنیاد رکھتے ہیں۔ اس کی بنیاد رکھ کے نہ صرف وہ، بلکہ پاکستان کے اندر وہ ہیوی ریبلڈ فیکٹریاں ہوں، وہ ٹینک بنانے والی فیکٹریاں ہوں، وہ توپیں بنانے والی فیکٹریاں ہوں، اور خاص طور پہ ہیوی جو کامرا میں ایروناٹیکل کمپلیکس ہے، اس کی بنیاد رکھتے ہیں، جس میں پاکستان کے پاس وہ ٹیکنالوجی آہستہ آہستہ آتی ہے کہ ہم اپنے طیارے ریپیئر کرتے ہیں، ان کو بہتر کرتے ہیں۔ اور آج الحمدللہ جو ہمارا JF-17 تھنڈر ہے وہ اسی کمپلیکس کے اندر بن رہا ہے، یہ اسی کا تسلسل تھا۔ تو بھٹو شہید نے اور بھی بہت سارے ایسے اقدامات کیے